मज़ाफ़ाती इलाकों में धुंध के बादल फिर गहरे। हद निगाह कम होने पर मोटरवेज और दीगर शाहराहों पर आमद और रफ्त में दुश्वारी। मोटरवे M3 को फैज़पुर से समंदरी तक धुंध की वजह से बंद कर दिया गया। लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को धुंध की वजह से बंद कर दिया गया। लाहौर ईस्टर्न बाईपास धुंध की वजह से ट्रैफिक के लिए मुअत्तल। मोटरवे M2 लाहौर से कोट मोमिन तक धुंध की वजह से बंद। मोटरवे M4 पिंडी भट्टियां ता गोचरा धुंध की वजह से बंद कर दिया गया। शहरियों को धुंध के औकात में सफ़र न करने की हिदायत। लाहौर में शदीद सर्दी की लहर, घरों से निकलना इम्तिहान बन गया। दिन भर सूरज भी नजर न आया, जिससे मौसम मजीद सर्द हो गया। रात के औकात में कम से कम दर्जा हरारत 2 डिग्री सेंटीग्रेड तक आने का इम्कान। दिन में शहर का कम से कम दर्जा हरारत 4 जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 10 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। शदीद सर्दी के बायस शहरी नज़ला ज़ुकाम और दीगर मौसमी बीमारियों का शिकार भी होने लगे। PDMA के मुताबिक सर्दी की हालिया लहर 16 जनवरी तक जारी रहेगी। शहरी सर्दी से बचने के लिए एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद करें। लेस्को का तसरीली निज़ाम भी ठंडा पड़ गया। शहर भर में बिजली का बहरान फिर से बढ़ गया। मुख्तलिफ इलाकों में 3 से 4 घंटे तक लोड शेडिंग जारी। बिजली की गैर एलानिया बंदिश ने शहरियों की मुश्किलात बढ़ा दी। देही इलाकों में सूरत हाल मजीद बिगड़ गई। लोड शेडिंग का दौरानिया 5 से 6 घंटे तक जा पहुंचा। शॉर्टफॉल बढ़कर 600 मेगावाट तक पहुंच गया। मैदानी इलाकों में शदीद धुंध ने ट्रेनों का रास्ता रोक लिया। कराची और कोयटा समेत मुख्तलिफ शहरों से लाहौर आने वाली ट्रेनें घंटों लेट। कराची से आने वाली मिल्लत एक्सप्रेस 13 घंटे, फरीद एक्सप्रेस 6 घंटे 50 मिनट ताखीर का शिकार। अलामा इकबाल एक्सप्रेस 5 घंटे लेट। ट्रेनें ताखीर का शिकार होने से मुसाफिरों को शदीद परेशानी का सामना। धुंध के बायस फ्लाइट ऑपरेशन भी मुतासिर, कई परवाजें मनसूख, कई ताखीर का शिकार। नजफ से लाहौर आने वाली परवाज धुंध के बायस मनसूख कर दी गई। अबूधाबी से लाहौर आने वाली परवाज भी फहरिस्त में शामिल हो गई। लाहौर से जद्दा जाने वाली परवाज ताखीर का शिकार रही। फ्लाइट ऑपरेशन मुतासिर होने से मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना रहा। मुल्की मसाइल का हल मजीद छोटे सूबे बनाने के अलावा कोई नहीं। चेयरमैन PBA मियां आमिर महमूद का वफाकी दारुल हुकूमत में डिवोल्यूशन समिट से खिताब। कहा, जितना बड़ा सूबा होता है वहाँ लोगों की शिकायत भी ज़्यादा होती हैं। नए सूबे बनने से लोगों के मसाइल भी हल होंगे। सिर्फ कानून में लिखने से लोकल गवर्नमेंट बाख्तियार नहीं होगी। ऐसी लीडरशिप चाहिए जो लोगों के मसाइल हल करे। 44% बच्चे स्टंटेड ग्रोथ पे हैं। 44%, ऑलमोस्ट आधे बच्चे जिनको न्यूट्रिशन नहीं मिल रही। जो आने वाले 15 साल में 10 साल में ऐसी यूथ डेवलप होगी जिसका ना ब्रेन डेवलप हो सका होगा प्रॉपरली, ना बॉडी डेवलप हो सकी होगी प्रॉपरली। दे आर 44%। आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन 25 मिलियन, इसमें हम दुनिया में नंबर 1 हैं। कोई ऐसा मुल्क नहीं है दुनिया में हमसे कम या ज़्यादा आबादी का जिसमें 2.5 करोड़ बच्चे स्कूल नहीं जा रहे। मौजूदा निज़ाम में निचली सतह से क़यादत ऊपर नहीं आ पा रही। जो भी हुकूमत आई उसने लोकल गवर्नमेंट के अख्तियारात को कम किया। पंजाब असम्बली में लोकल गवर्नमेंट के लिए कवानीन तो बनाए गए, मगर मुल्क अब भी सेंट्रलाइज्ड तरीके से चलाया जा रहा है। सिस्टम ऐसा बन चुका कि निचली सतह से लीडरशिप ऊपर नहीं आ सकती। मुल्क भर में 44% बच्चे ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं। 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। चेयरमैन PBA मियां आमिर महमूद का डिवोल्यूशन समिट से खिताब। अख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकली पर सब मुत्तफिक हैं। एहतसाब का कोई जामे और मरबूत निज़ाम मौजूद नहीं। हम तो कानूनी नुकात भी ठीक तरह से नहीं पढ़ते। हम बस ये कह देते हैं मैं जानता हूँ। अख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकली का अदराक करना खुशाइंद अमल है। आइन ने जो चीज़ तजवीज़ की हो उस पर अमल न करना गैर आइनी है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का डिवोल्यूशन समिट से खिताब।
اندرون شہر بسنت فیسٹیول منانے کی تیاریاں جاری، سرکاری طور پر بسنت فیسٹیول شاہی کلا میں منایا جائے گا۔ بڑی اور اونچی چھتوں کو رینٹ پر دینے کے ریٹس کئی گنا بڑھ گئے، پرائیویٹ مالکان نے فیسٹیول کے لیے چھتیں بک کرنا شروع کر دیں۔ ورلڈ سٹی اتھارٹی کے مطابق 22,000 چھتوں پر بسنت منائی جائے گی۔ 254 خستہ حال عمارتوں کی چھتوں پر بسنت منانے پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ مارکیٹوں کی چھتیں بھی 3 روز کے لیے کرائے پر دی جائیں گی۔ پنجاب بھر کے تعلیمی اداروں میں سیکیورٹی ایس او پیز پر فوری عمل درآمد کا حکم۔ محکمہ داخلہ کی جانب سے تمام سرکاری اور نجی تعلیمی اداروں کے لیے جامع سیکیورٹی پلان لازم قرار۔ اسکولوں میں سی سی ٹی وی کیمرے، پینک بٹن اور الارم سسٹم فعال کرنے کی ہدایت۔ سی سی ٹی وی سسٹم کو پنجاب سیف سٹی اتھارٹی سے منسلک کرنے کی ہدایت۔ پنجاب حکومت نے 39ویں سینئر مینجمنٹ کورس کے لیے نامزد افسران کی خدمات فراہم کرنے سے انکار کر دیا۔ نیشنل انسٹی ٹیوٹ آف پبلک ایڈمنسٹریشن کے 39ویں سینئر مینجمنٹ کورس سے متعدد افسران کے نام واپس لینے کی سفارش۔ پنجاب حکومت نے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو باضابطہ خط لکھ دیا۔ انتظامی مجبوریوں کے باعث افسران کورس کے لیے ریلیز نہ کرنے کا فیصلہ۔ محکمہ خوراک میں کرپشن کا بازار گرم ہے، فلور ملز پرائیویٹ گندم خریدنے پر مجبور ہیں۔ پرائیویٹ گندم سے سرکاری قیمت پر آٹا فراہم نہیں کیا جا سکتا ہے۔ مرکزی چیئرمین آل پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن عاصم رضا کی پریس کانفرنس۔ بولے وزیر اعلیٰ پنجاب سے گزارش ہے کہ محکمہ خوراک میں کرپشن کا خاتمہ کریں، ہر ضلع کے لیے گندم کوٹا مختص کیا جائے، گندم کی نقل و حمل پر پابندی کا خاتمہ کیا جائے۔ نیپرا نے بجلی کی تقسیم کار کمپنیوں کی کارکردگی رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ میں تقسیم کار کمپنیوں میں حفاظتی معیارات کے لحاظ سے پوائنٹس دیے گئے۔ رپورٹ کے مطابق لیسکو میں حفاظتی معیارات اور ٹی اینڈ پی کو غیر تسلی بخش قرار دیا گیا۔ کارکردگی رپورٹ سال 2024-25 کی جاری کی گئی۔ سب سے خراب کارکردگی والوں میں ہیسکو، کیسکو اور لیسکو شامل ہیں۔ اسپیکر ملک احمد خان سے 20 رکنی عالمی کاروباری وفد کی اسمبلی چیمبر میں ملاقات۔ وفد میں مختلف ممالک کے صنعت کار اور سرمایہ کار شامل۔ عالمی تجارتی تعلقات اور سرمایہ کاری کے فروغ سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ ملاقات میں بزنس ٹو بزنس روابط کے فروغ اور مؤثر کوآرڈینیشن پر زور۔ اسپیکر ملک احمد خان کا کہنا تھا، پنجاب عالمی سرمایہ کاروں کے لیے دوستانہ ماحول فراہم کر رہا ہے۔ عالمی بزنس کمیونٹی کے مسائل کا فوری حل ضروری ہے۔ لاہور ہائی کورٹ ججز کی سوشل میڈیا پر کردار کشی مہم کے خلاف درخواست پر سماعت۔ جسٹس علیزیہ باجوہ کا ڈی جی این سی سی آئی اے کو 15 جنوری کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کا حکم۔ ریمارکس دیے کہ ہم اس معاملے کی تہ تک جائیں گے۔ ججز کے خلاف مہم چلانے والوں کی لسٹ تیار کریں۔ ججز کے خلاف مہم چلانے والے عناصر کون ہیں؟ پنجاب حکومت ججز کے خلاف مہم کی مذمت کرتی ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ایڈوکیٹ جنرل امجد پرویز صاحب بتائیں، آپ پنجاب حکومت کیا کر رہی ہے؟ عدالت